बाहर जाके देखिए कौन आया। मेरे को ले ले वीडियो। कौन? ओ भाई हाँ चाबियां किथे आ? चौधरी ने पता है। चौधरी किथे आ? चल ठीक है। कौन आया सीगा? की कहता सीगा? तू की गया? बच्चे बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ, नीचे बैठ के बना लो, नीचे बैठ जाओ। ठीक है बात है। बच्चे बैठ जाओ, बैठ जाओ। हेलो बाहर जाके देखिए कौन आया। कौन? खोलो। हाँ घोड़ा किथे आ? किले टंगया। तेरा दिमाग खराब है। चल ले। कौन आया सीगा? कोई हमसे आया की कहता सीगा? कहता घोड़ा किथे आ? तू की गया? मैं किले ते टंगया। बाकी तेरा दिमाग खराब है। उन्हें घोड़ा का आचरण क्या आया? कहाँ चरण गया। बाहर जाके देखिए कौन आया। कौन? बोलो। हाँ साइकिल किथे आ? कहाँ चरण गया। तेरा सच्ची दिमाग खराब है। चल कौन आया सीगा? मंगता आया सी। की कहता सीगा? कहता साइकिल किथे आ? तू की गया? मैं कहाँ चरण गया। बाकी तेरा दिमाग खराब है। उन्हें अगर तू पड़ी छाते पे आ। टूपाटी। बाहर जाके देखिए कौन आया। और लगता फिर वही मंगता आया होना। एक साथ मंगते लेके बह गया। हाँ बोलो। हाँ यार तू बेर आगे कोई चौधरी नहीं मिलना। चौधरी किथे आ? उनकी टूपाटी छाते पे है। तेरा सच्ची दिमाग खराब है। तेरा बड़ा सही है। कौन आया सीगा? कोई मंगता आया सी। की कहता सी? तेरे बारे बोलता सी। क्या सुन? तू की गया? मैं कौन सी टूपाटी छाते पे। डंडे की चोट पे जालिम को बुरा कहता हूँ, मुझे सूली से न जिंदानों से डर लगता है। जनाब वाला, आज 14 अगस्त का दिन है। पूरी कौम जश्न आज़ादी मना रही है और हमें आज़ाद हुए 71 साल हो चुके हैं। तो क्या हम आज़ाद हैं? जनाब वाला, ये वतन के जिसको कैद आज़म ने दिन रात कोशिश के बावजूद आज़ाद कराने पर भरपूर कोशिश की, और ये वतन पाकिस्तान के जिसकी बुनियादों में हमारे असलाफ का खून शामिल है। ये वतन के जिसकी बुनियादों में लाखों अजमतों की पुकार है। ये वतन हमें खैरात में नहीं मिला। इस वतन को हमारे बुजुर्गों ने अपना लहू देकर दिन रात लहू देकर इस मुल्क को आज़ाद करवाया। मगर इस वतन में सस्ती रोटी स्कीम के नार तो लगते हैं, मगर अवाम का ये आलम है कि वो अपने गुर्दे, अपने जिगर, जहाँ तक कि अपनी औलाद फरोख्त करने पर मजबूर होते हैं। तो क्या हम आज़ाद हैं? जनाब वाला, इस वतन के हुक्मरान और अहदेदार हर वक्त अपने हाथ में कशकोल लिए अगियार के सामने भीख मिलने की मुंतज़िर रहते हैं, जो ना सिर्फ इस मुल्क के तशक्कुल को बमार कर रहे हैं, बल्कि आने वाली हमारी आइंदा नस्लों को गदागिर जैसी शर्मनाक आदत से मुतारफ भी करवा रहे हैं। तारीख में ऐसे कई कौमों की सरगम है जिन कौमों ने मसलत के नाम पर अपने सरों को झुकाकर दस्ते सवाल बुलंद किया और बाद में जिनका अंजाम बाजार में बिकने वाले सफेद जिस्मों की मांग कम तर वकील बनकर उभरा। ऐसा ही कुछ हाल हमारे वतन अजीज का भी है। जाने वाला, पाकिस्तान पिछले 10 सालों से 27 बिलियन डॉलर की रकम वसूल कर चुका है इमदाद पे इमदाद लेने की यह वजह अगर इन हुक्मरानों से पूछी जाए तो जवाब मिलता है पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है, बेरोजगारी आम है, इसलिए इमदाद लेने के सिवा कोई चारा नहीं है। जनाबे वाला, मैंने सोचा कि इन कलमात बेज़बार करते हुए अपने घर से बाहर निकल कर देखूं कि इमदाद के नाम पे मिलने वाली इस भीख ने मेरी मुल्क की आवाम की हालात कहाँ तक बदले हैं। जनाबे वाला, अफसोस हुआ, बहुत अफसोस हुआ। कहीं पे मैंने भूख से बिलखते मासूम बच्चों की आवाज़ें सुनी, तो कहीं पे मैंने इन बुज़ुर्ग के फलंगी कुत्तों को सैर होते हुए देखा, कहीं पे मैंने बाजार में बिकते आदम की बेटी देखी, तो कहीं पे मैंने वजीर आजम के तन पर लाखों का लिबास देखा, कहीं पे मैंने औलाद बराए फरोख्त के नारे सुने, तो कहीं पे मैंने इन वजीर आजम और हुक्मरानों के आगे पीछे जादीदा मस्जिद देखी। जनाबे वाला, मैं क्या बताऊं, मैंने क्या क्या देखा। दरों हमलों में मरने वालों की लाशों को देखा, कई औरतों के उजड़ते सहाकों को देखा, कई नौजवानों को हाथ में डिग्री लिए फिरे पार्लियामेंट हाउस के सामने आग में गिरते देखा, और कई नौजवानों को और कई बुजुर्गों को पार्लियामेंट हाउस के सामने पेंशन ना मिलने की खातिर हलाक होते हुए देखा। जनाबे वाला, मैंने इस मुल्क के हर शहर, हर कूचे में करबला का मैदान देखा, तो बेइख्तियार मेरी जुबान पर ये अल्फाज आ गए, असूल बेचकर मसरत खरीदने वालों, निकाह अहले वफा में बहुत हकीर हो तुम,
वतन का पास तुम्हें था न हो सकेगा कभी कि अपनी हिर्स के बंदे हो, बेजमीर हो तुम। सहाफत बिकती है, बच्चों का बचपन बिकता है, अदब बिकता है, मजदूर का पसीना बिकता है, 2 रोटी आटे के इवज इंसान बिकता है। दुख दर्द फलक से जीता हो, जहाँ बच्चे और बूढ़े भी आहों पे पाले जाते हों, या सच्चाई के मुजरिम भी जिंदान में डाले जाते हों, जहाँ बिनते हवा सरे बाजार कपड़े किताब पर नाचती हो, जिस देश में कातिल गुंडों को अशराफ छुड़ा कर ले जाए, जिस देश के कोर्ट कचहरी में इंसाफ टुकड़ों में बिकता हो, जिस देश के मंदिर मस्जिद में हर रोज धमाके होते हों, जिस देश में जाके अपने मजदूरों की, जिस देश के मंदिर मस्जिद में हर रोज धमाके होते हों, जिस देश के चप्पे चप्पे पर पुलिस के नाके होते हों, जिस देश के चप्पे चप्पे पर हर सिमत फाशी फैली हो, जिस देश में श्रद्धालु ऐसा वादों पे डाले जाते हों, जिस देश में असातिज़ा भी बच्चों को धमकियां देते हों, जिस देश के कूचे कूचे में कानून की धज्जियां उड़ती हो, जिस देश के कूचे कूचे में इज्जत की बोली लगती हो, उस देश के रहने वालों पर आवाज उठाना वाजिब है, उस देश के हर लीडर को सूली पे चढ़ाना वाजिब है। अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़िज़ हमवतन साथियों और मेरे मुअज़्ज़िज़ीने सामिए किराम, अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे जिस मौजू पे लब कुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। आज 14 अगस्त है, लेकिन मेरा मौजू यहाँ पर आज़ादी के बारे में होना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पर आज मुसलमानों को एक मरकज़ पर आने की दावत दूंगी। जनाब सदर, आज से 1400 साल पहले की तारीख पर नजर दौड़ाएं तो हमें पता चलता है कि वहाँ एक मार्का हुआ जिसमें एक तरफ 313 की मुट्ठी पर फौज, जबकि दूसरी तरफ 1000 का लश्कर। लेकिन ये जंग कौन जीता? 1000 का लश्कर या 313 की मुट्ठी पर फौज? ये जंग 313 की मुट्ठी पर फौज जीती, क्योंकि उनकी सफों में इत्तेहाद पाया जाता था। और मैं कहूँगी, अज़मत बातिल धोखा है, ये सतवत काफिर कुछ भी नहीं, मट्टी के खिलौने हैं सारे, ये कुफर के लश्कर कुछ भी नहीं। अल्लाह से डरने वालों को ताकत से डराना मुश्किल है, गर खौफ खुदा हो दिल में तो ये कैसर व कसरा कुछ भी नहीं। जनाब सदर, पहले मुसलमानों पर जब कोई मुसीबत आती तो उनकी मदद के लिए परिंदे आते और दुश्मनों पर कंकर गिराते। लेकिन अब परिंदे क्यों नहीं आते, कंकर क्यों नहीं गिराते? क्योंकि कातिल का भी वही नारा जो मकतूल का नारा, कातिल का भी वही कलमा जो मकतूल का कलमा, कातिल का भी वही खुदा जो मकतूल का खुदा। तो गोली जब कातिल चलाए तो उसके मुंह से सदा है ला इलाहा इल्लल्लाह। जब गोली मकतूल के जिस्म से आर पार हो तो उसके मुंह से सदा है ला इलाहा इल्लल्लाह। कातिल कहलाए गाजी, मकतूल कहलाए शहीद। तो परिंदे किसकी मदद को आए, कातिल की या मकतूल की? परिंदे नहीं आएंगे, कंकर नहीं गिराएंगे। कहाँ है अर्ज़ो समा का मालिक कि चाहतों की रगे कुरीदे? कहाँ है अर्ज़ो समा का मालिक कि चाहतों की रगे कुरीदे? हवस की सुर्खी रुखे बशर का हसीन गाजा बनी हुई है। कोई मसीहा इधर भी देखे, अरे कोई तो चारागारी को उतरे। उफक का चेहरा लहू में तर है, ज़मीं जनाजा बनी हुई है, ज़मीं जनाजा बनी हुई है। जनाब सदर, 16 दिसंबर को पेशावर में आर्मी स्कूल पर हमला किया और वो बच्चों पर इतना जुल्म किया कि पाकिस्तान की बुनियाद को नुकसान पहुंचाया। वो बच्चे आज हमें कह रहे हैं तड़प तड़प कर कि अपने मुल्क को अकेला मत छोड़ना, और वो पाकिस्तान से ये कह रहे हैं यूं तेरी मेरी जान है ये, पर कैसा पाकिस्तान है ये? है जज्बों की तहकीर यहाँ, धुंधली है हर तस्वीर यहाँ, हर ख्वाब है बेताबीर यहाँ। वो ख्वाब जो हमने देखा था उस ख्वाब की ये ताबीर नहीं, इकबाल का इसमें रंग नहीं, कायद की ये तस्वीर नहीं। लेकिन अब जाग उठी है आजादी, अब पाँव में जंजीर नहीं, बरसों के जुल्म को बदला दो, अब जिल्लत ये तकदीर नहीं। ये देश है इन मजलूमों का, तेरे बाप की ये जागीर नहीं। आज हमें खुदी से और इत्तेहाद से अपने मुल्क को आसमान की बुलंदियों तक पहुंचाना है, और दुश्मनों की नजर से नजर मिलाकर आज हम ये बात कर सकेंगे कि शौके वसाल है यहाँ, लब पे सवाल है कहाँ? शौके वसाल है यहाँ, लब पे सवाल है कहाँ? किसकी मजाल है यहाँ हमसे नजर मिला सके? व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
لیکن نا ابھی دیکھ کے لگ رہا ہے کہ جیسے ہم ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور ٹی وی دیکھ کے کہہ رہے ہیں ہاں ہاں ٹھیک ہے. ذرا جوش دکھاؤ, ایسا پتہ چلے کہ جو 7 شہر ہے نا انوپ گڑھ انڈیا کا, نعرے ایسے لگے کہ وہاں کی دھرتی ہل جائے. ٹھیک ہے نا. شہیدوں کی سرزمین ہے یہ, شہیدوں کی سرزمین ہے یہ, جسے پاکستان کہتے ہیں. یہ بنجر ہو کر بھی کبھی بزدل پیدا نہیں کرتی, یہ بنجر ہو کر بھی کبھی بزدل پیدا نہیں کرتی. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام بزرگوں, دوستوں, اساتذہ کرام اور پاکستان سے پیار کرنے والوں کو السلام علیکم. آج 14 اگست کا دن ہے اور ہم سب پاکستان کا 72واں یوم آزادی منا رہے ہیں. تو آج میں سب سے پہلے یہ بیان کروں گا کہ یہ پاکستان, یہ خطہ اسلام ہم نے کیسے حاصل کیا, اس کے پیچھے کی جدوجہد کیا تھی. جناب علی 23 مارچ 1940 کو جب پاکستان کی قرارداد کا جلسہ منعقد کیا جا رہا تھا تو اس رومانوی موقع پر مسلمانوں نے ایک ایسا پرجوش نعرہ لگایا کہ وہ جلسہ لگ ہی نہیں رہا تھا. اس دن یہ فیصلہ کیا جا رہا تھا کہ مسلمان کیا چاہتا ہے. اس دن یہ فیصلہ کیا جا رہا تھا کہ مسلمان تقدیر کا پابند نہیں ہوتا, تقدیر کے پابند نباتات اور جمادات ہوتے ہیں, مسلمان تو صرف احکام الہی کا پابند ہوتا ہے. اس دن مسلمانوں نے اپنے رب کے سامنے اپنے عہد وفا کو ایسے پیش کیا کہ یہ نعرہ لگایا کہ اب صرف شہادت یا پاکستان, کہ یا تو پاکستان حاصل کریں گے یا اس کی راہ میں شہید کر دیے جائیں گے. تاریخ گواہ ہے, جناب علی تاریخ گواہ ہے کہ 1.25 کروڑ مسلمان اپنے گھروں سے نکلے تھے, 50 لاکھ راستے میں شہید کر دیے گئے, کم و بیش 15 لاکھ ہماری بہنوں, بیٹیوں اور ماں کی عصمتوں کو تار تار کیا گیا, کم و بیش 10 لاکھ ہماری بیٹیوں اور ماں کو اغوا کر لیا گیا, اور جن میں سے آج بھی کچھ ان کافروں کی مائیں بن کر اپنی زندگی کی آخری سانسیں گن رہی ہیں. اس سارے منظر کو ایک شاعر نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں لکھا ہے. سب نچھاور کیا جانو دل تن بدن, ایسے حاصل کیا ہم نے اپنا وطن, اس کی بنیاد میں ہے ہمارا لہو, اے میری سرزمین ہے میرا عشق تو, خواب آزادی اقبال نے تھا دیا, جس کو قائد نے تعبیر روشن کیا. ایک نعرہ رہا گونجتا 400, نعرہ تکبیر. آخرکار ہمارے بزرگوں کی بے شمار قربانیوں کے بعد یہ وطن عزیز 14 اگست 1947 کو ایک عظیم مملکت کی طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرا. لیکن جناب میری ہی صفوں میں شامل غداروں نے میرے دشمنوں کے ساتھ مل کر مجھے کھوکھلا کرنے کی کوششیں شروع کر دی. لیکن اس ملک کے چاہنے والوں نے ان کا منہ توڑ جواب دیا اور ان کو کہتے رہے کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. جناب علی اب میں کچھ اشعار اپنے ان جوانوں کے لیے پڑھوں گا کہ جنہوں نے پچھلے دنوں گلگت بلتستان میں پولیس کے نوجوانوں نے اس مٹی کی حفاظت کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. جناب جب یہ جوان اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو اپنی ماں سے یہ کہہ کر نکلتے ہیں, فقط ایک فرض باقی ہے نبھا کر لوٹ آؤں گا, وطن کا قرض باقی ہے چکا کر لوٹ آؤں گا, قسم مجھ کو وطن کی مٹی کے زخموں کی, صفے ہستی سے دشمن کو مٹا کر لوٹ آؤں گا. مجھے معلوم ہے کہ میں تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں, پریشان ہونا میری ماں, میں جا کر لوٹ آؤں گا. سجا رکھنا میری خاطر کفن تو سبز پرچم کا, لہو میں سر سے پاؤں تک نہا کر لوٹ آؤں گا, نہا کر لوٹ آؤں گا. جناب علی پچھلے کچھ عرصے سے بھارت نے کشمیر پہ اپنے ظلم و جبر کی کارروائیوں کو بہت زیادہ تیز کر دیا ہے.
وہ ہمارے بھائیوں بیٹوں اور بزرگوں کے گلے کاٹ رہا ہے, انہیں شہید کر رہا ہے, ہماری بیٹیوں بہنوں کی عصمتوں کو لوٹ رہا ہے اور ہمیں دبانے کی کوشش کر رہا ہے, اس تحریک آزادی کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن شاید اسے معلوم نہیں کہ ہمارے سینوں میں دولت اسلام ہے اور اسلام دبانے سے دبتا نہیں, اور زیادہ ابھرتا ہے. اور رہی بات کشمیر کی, تو کسی شاعر نے کہا ہے کہ یارانے جہاں کہتے ہیں کہ کشمیر ہے جنت, اور جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. اور اب ایک آخری بات, یہ بات ہر پاکستانی کے جذبے کو ظاہر کرے گی, اور انشاءاللہ یہ بات ہمارے ملک کے سارے دشمنوں کی راتوں کی نیندیں اڑا دے گی. تیرے گناہوں کے پاپوں کو سرے بازار پھوڑ جاؤں گا. مصر ابراہیم ظلمت کے بتوں کو توڑ جاؤں گا. لشکر کریں گے میری دلیری کے تبصرے, مر کر بھی زندگی کی خبر چھوڑ جاؤں گا. پاکستان قائد اعظم. نہ چھوڑے ہم نے دشت تو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بہرائے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. صدر علی کار آج سے 71 سال پہلے ایک قوم, ایک سوچ اور ایک سبز لالی پرچم کا ایک سرزمین کے ساتھ مطالبہ کر رہی تھی, جس کو پانے کے لیے ہمارے بزرگوں نے لاکھوں کروڑوں قربانیاں دی. محبت اور امن کے نظریاتی تحریک پاکستان کا اساس بنی اور ہمارے عظیم علماء کی قیادت میں 14 اگست 1947 27 رمضان المبارک کو پاکستان وارد وجود میں آیا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ہم آزاد ہیں, ہاں ہم آزاد ہیں, لیکن اس آزادی کا مطلب ہم اپنی زندگیاں گزارنے کے خود مختار ہیں. یہی تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر, یہی تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر, تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. صدر علی کار, کیا یہ پاکستان رانو ٹوانو راجوں فوجوں بزاریوں اور زرداریوں کا ہے؟ نہیں صدر علی کار, نہیں. یہ پاکستان ہم سب کا پاکستان ہے, جسے ہمیں مل کر سنوارنا ہے. میں آپ سے سوال کرتی ہوں, کیا یہ پاکستان کسی شخصیت کا نام ہے؟ کیا یہ پاکستان کسی صلاحیت کی حیثیت کا نام ہے؟ نہیں صدر علی کار, نہیں. یہ پاکستان ایک دین کا نام ہے, یہ پاکستان ایک جوش کا نام ہے, یہ پاکستان ایک جذبے کا نام ہے, اور یہی ہم سب کا پاکستان ہے. صدر علی کار, میرا دل چیخ چیخ کر کہتا ہے, ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف. اگر یہ جنگ لازمی ہے تو یہ جنگ ہی صحیح. ہم اٹھ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم خود تیار ہوں, اور جو دشمن کا ساتھ دے وہ دشمن کے ساتھ ہے, جو ظالم کو نہ ٹوکے وہ ظالم کے ساتھ ہے. صدر علی کار, میں داد دیتی ہوں رشوت لینے اور دینے والوں کو, اور کہتی ہوں تم جیو ہزاروں سال, تم کھاتے جاؤ مال, تم کھیل دو سب بھی کھال, تم توڑ دو سارے جال, پھر چلو سیاسی چال, تم حد سے کرو کمال, پھر اور بناؤ مال, پھر کٹ جائے تمہاری ڈھال, تم جیو ہزاروں سال, تم جیو ہزاروں سال. صدر علی کار, کیا یہی قائد اعظم والا پاکستان ہے؟ میرے ساتھیوں, دشمن ہمیں فرقوں میں بانٹ کر کمزور کرنا چاہتا ہے. میر جعفر اور میر جعفر ساتھی دوبارہ سرگرم ہو گئے ہیں. اس دہشت گردی نے میرے ملک کا امن تباہ کر دیا ہے. بلدیہ ٹاؤن کا واقعہ ہو, 12 مئی کا واقعہ ہو, پبلک آرمی اسکول کا واقعہ ہو, یا گلگت بلتستان کا واقعہ ہو, صدر علی کار, ہمیں مل کر اس دہشت گردی کو ختم کرنا ہے. صدر علی کار, میں یہ بھی کہنا چاہوں گی, سر جو اٹھ جاتے ہیں جھکتے نہیں للکار سے, ہاتھ جن میں ہو جنوں کٹتے نہیں تلوار سے. ہم تو گھر سے نکلے ہی تھے باندھ کر سر پر کفن, جہاں ہتھیلی پر لیے لوپٹ چلے ہیں یہ قدم. خون اپنا دیں گے اگر وطن مشکل میں ہے, سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے. سامعین میرا ساتھ دیجئے, پاکستان, پاکستان, والسلام. اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن
तमन्ना की दुनिया पुरनो, तुझसे है मेरी तमन्ना की दुनिया पुरनो, अज़्म मेरा कभी मेरे इरादे हैं गयूर, मेरी हस्ती में अना है, मेरी मस्ती में शऊर, जहाँ फिजा मेरा तख़य्युल है तो शीरी है सुखन, ए मेरे प्यारे वतन, ए वतन प्यारे